रहमान रहीम। नाज़रीन कराम, आज का मौजू ये है, मोहब्बत जब एक तरफ हो तो सजा देती है। मोहब्बत जब एक तरफ हो तो सजा देती है, ज़ेन का और दिल का इंजर पिंजर हला देती है। मौजू ये है कि मैं कुछ तकरीबन कोई 8-10 साल पहले रशा चलाता, ऑटो रशा चलाता था। मेरा आंखों देखा और कानों सुना वाकया है, वो मैं बयान करूंगा आपको। फिर आपको भी इससे पता चलेगा कि देखो क्या क्या मोहब्बत में लोग क्या क्या कुछ कर जाते हैं। और मोहब्बत जब दोनों तरफ, मैं अक्सर बेशतर क्या कहता हूँ, जब मोहब्बत दोनों तरफ हो तो मज़ा देती है, जब मोहब्बत एक तरफ हो तो सजा देती है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो ये जी सीधी सी बात बताऊँ, मुझे जब भी हुई है, जब अब बेशक मैं बात करता हूँ दोनों तरफा वाली, अल्लाह पाक का शुक्र है, यक तरफा से जान छुड़वाई हुई है। अल्लाह ने यक तरफा होने ही नहीं दी, तो यक तरफा जो हो जाती है उसका जितना इंजर पिजम का हिल जाता है। ये बात करता हूँ, 100 बातों की एक बात। नाज़रीन, बात ये है कि क्या नाम है उसका, मैं ना सवारी की तलाश में ना मैं जा रहा फिर रहा हूँ, तो मैंने क्या देखा कि एक उसमें इलाके में ना वो ग्राउंड थी। ग्राउंड में सड़क, सब ग्राउंड के ऐसे ग्राउंड है, ऐसे सड़क है, और उसके सामने दुकानें हैं। उनमें जो लड़की चौंकड़ी मार के बैठी हुई है, और धूप बहुत तेज है। लड़की ऐसे चौंकड़ी मार के बैठी हुई है, तैयार शहर होकर लड़की, खूबसूरत लड़की थी, वो तैयार शहर होकर बैठी हुई है। तो वो ऐसे जो है ना, वो ऐसे देख रही है दुकानों की तरफ। दुकान किसकी थी? जिस दुकान को देख रही थी, वो नाई की, हाँ जहाँ की बाल काटने वाले जो नाई है उसकी दुकान थी। वो नाई की दुकान को देखी जा रही है। मैंने तो दुकान का देखा, मैंने उतना गौर ही नहीं किया। मैंने लड़की को देखा, मैंने कहा, मैं कुछ, लड़की ने मुझे ऐसे करके हाथ भी दे दिया, तो मैं ना वहाँ पे रिक्शा मैंने रोक लिया। लड़की उठी है, मैं रिक्शे में बैठ गई है। जिसको मेरे रिक्शे में लड़की बैठ गई है, मुझे कहती फलानी जगह भी जाना है। मैंने कहा ठीक है, मेरा उसके साथ किराया तय हो गया। जिससे किराया तय हो गया मेरा उसके साथ, तो उसके बाद उसने क्या किया, उसने ये किया कि मेरी उससे गुफ्तगू शुरू हो गई। जिस वक्त उससे मेरी गुफ्तगू शुरू हो गई है, तो उसने मुझे एक बात बताई। उसने मुझे कहा कि क्या नाम है, बातों बातों में एक बात शुरू हो गई। उसने मुझे कहा कि आपने, मैंने उसको कहा, फिर बातों बातों मैंने उसको कहा, मैंने कहा कि ये आप धूप में बैठी हुई, इतनी तेज धूप है, अगर आप किसी का इंतजार कर रही हैं तो फिर आप छाँव में बैठ जाती। मैं तो वैसे दिल में मेरे ख्याल में कहती धूप इतनी, ये इतनी शदीद धूप में बैठी हुई, मुझे कहती आपने मुझे सिर्फ 5 मिनट या 5 मिनट देखा होगा ना कि मैं धूप में बैठी हुई हूँ। मैं सुबह 9 बजे की धूप में बैठी हुई हूँ, तो अब तकरीबन 2-3 का टाइम हो गया है। मैंने कहा ये क्या माजरा है? कहती माजरा ये है कि ये जिस जगह मैं बैठी हुई थी उसके साथ इस हाथ के ऊपर सामने दुकान थी। मैंने कहा, कहती किसकी दुकान है? कौन सी दुकान थी? मैंने कहा वो तो नाई की दुकान लग रही थी जाम की। कहती वो दुकान में एक लड़का है, उससे मैं प्यार करती हूँ। उस दुकान में वो लड़का है, मैं उससे प्यार करती हूँ। मेरी उससे लड़ाई हो पड़ी है, नाराजगी हो पड़ी, तो उसको मैं, कितने दिन हो गए हैं, मैं सुबह 9 बजे आके इधर बैठ जाती हूँ। 9 बजे मैं बैठ जाती हूँ, तो 9 बजे के बाद 2-3 बजे तक बैठी रहती हूँ, मुझे बुलाता ही नहीं है। वो अपना काम करता रहता है, वो लोगों के बाल या शेपें करता रहता है, तो मैं उसको देखती रहती हूँ। नाज़रीन, बात ये है, सियाने कहते ने, बात ये है 100 बातों की एक बात। मैंने फिर उसको बड़ी एक पॉइंट ऑफ टू पॉइंट बात की। मैंने उसको ये कहा कि बता मुझे, अगर आशिक और मशूक अगर तेरे से मोहब्बत वाकई ही करता, तू कर रही है ठीक है, कहती मैं कर, उसने कहा मैं करती हूँ मोहब्बत। मैंने कहा तू तो कर रही है मोहब्बत, ठीक, तेरी अपनी राय है। मोहब्बत में किसी का, किसी भी दिल इंसान, मोहब्बत किसी भी आ जाती है। किसी को मोची भी आ जाती है, तो मोची जूतियां गाड़ रहा था, देखा नहीं, वो मोची जूतियां गाड़ रहा है, उस पर प्यार हो जाता है। और कौम में फर्क नहीं ऐसे, तो कोई अब नाई मोची तेली, किसी कौम पे आ जाए, खानदानी बंदे पे, किसी को खानदानी बंदे में मोहब्बत और दिल आ जाता है सूरत का, तो किसी का जो खानदानी नहीं तो उस पर आ जाता है। मगर अपने में नसीब की बात है ना, किसको किस बंदे पे दिल आ गया। मगर वो लड़की थी थोड़ी सी खानदानी, वो लड़का था, आपको फिर पता बताने की जरूरत क्या। बात ये है कि 100 बातों की एक बात, वो नाई पे मोहब्बत और फिदा हो गई, फिदा हो गई और आशिक हो गई, उसके जुनून में आ गई। नाई ने क्या किया, नाई ने उसको सुबह 9 बजे से लेकर 3 बजे तक वो धूप में बैठी रहती थी, उठ के चली जाती थी। मैंने फिर उसको एक बात पाई, मैंने कहा अगर मोहब्बत अगर तेरे से उसको भी 1% भी होती ना, तो ये ऐसे धूप में वो जलने ना देता, तो वे ऐसे धूप के अंदर जलने ना देता। नाज़रीन, वो लड़की मेरी बात सुन के खामोश हो गई।
خاموش ہو گئی. تو پھر اس سے پہلے آگے میں نے بات بڑھائی ہی نہیں. بات اس لیے میں نے اس سے آگے نہیں بڑھائی، وہ بات کیا کی بات ہوتی ہے. میں نے اس کو وہاں پہ اتارا، اور لڑکی مجھے دیکھتی رہی. میں نے اس کو بات ہی کوئی نہیں کی. میں نے رشک کو کک ماری، میں نے اتارا سواری کو، تو میں چلا گیا. 100 باتوں کی ایک بات کہ جس محبت جو ہوتی ہے نا، محبت اور دل لگی میں بڑا فرق ہے. عشق، محبت، دل لگی، یہ تین جو عشق ہوتا ہے نا، وہ پھر انتہا کا ہوتا ہے. وہ پھر انسان کو کوئی ہوش نہیں رہتی، وہ دو طرفہ جائے ہو. جب محبت ہوتی ہے اس میں تھوڑی سی ہوش دنیا کی اتنی ہوتی ہے. عشق کا مطلب کیا، بس اس کو محبوب ہی نظر آ رہا ہے ٹائم. اب جو یہ لڑکی تھی، یہ بھی اس میں محبت عشق میں تک نہیں پہنچی تھی. وہ صرف کیا تھا، ان دونوں کی دل لگی تھی آپس میں. دل لگی میں یہ لڑکی دو میں جلنا شروع ہو گئی. دل لگی میں دو میں جلنا شروع ہو گئی. اس لیے جو محبت صحیح نیت سے کرے گا، کیونکہ میری بات سن لیں، اگر یک طرفہ محبت والے کو میں بتاؤں، یک طرفہ محبت والوں کو میں معذرت کے ساتھ یہ کہتا ہوں، یک طرفہ جو محبت کرنے والے ہوتے ہیں نا، ان کی محبت میں تھوڑی سی رہ جاتی ہے. کیوں کہ جب بندہ محبت کسی سے کرتا ہے نا، نیت سے، وہ سچے دل سے اور گہرائی سے، خوب عشق انگنا سے، تو میں بتاؤں، محبوب کوئی بھی ہو، وہ عاشق کوئی بھی ہو، کسی چیز کا بھی عاشق ہو جائے بندہ دل سے، تو وہ دوسرے بندے جو بندے سے محبت کر رہا ہے، اس کے دل میں بھی خوشبو پیدا ہو جاتی ہے. یہ آگ ہی ایسی ہے، یہ تو سمندر میں لگ جائے تو سمندر میں آگ لگ جاتی ہے. یہ عشق کی بات کر رہا ہوں، عشق کے سمندر کی بات کر رہا ہوں. تو یہ سرابہ، جو بندہ سرابہ عشق بن جائے کسی کا، تو اللہ پھر اس کو دیتا نہیں ہو بندے کو. چاہے وہ ملے نہ ملے، آپس میں مل لیں، ان کی شادی ہو یا نہ ہو، مگر ان دونوں کے اندر ایک رابطہ، کمیونیکیشن رابطہ رہتا ہے. چاہے جنہوں نے دور میں اکٹھے نہ رہ رہے ہوں، مگر رابطہ محبت دل کا دل سے ہوتا ہے. جو یک طرفہ ہوتی ہے وہ پھر دل لگی ہوتی ہے، کچھ ٹائم کے لیے ہوتی ہے، جب چاہے ساری زندگی ہو، مگر جنون کی حد تک، یعنی کہ اتنی وہ اس حد تک نہیں چلی جاتی. محبت جب ہوتی ہے، جب دونوں طرف ہی پھر ہوتی ہے، وہی محبت ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا رسی پنو، ہیر رانجھا اور رومیو اینڈ جونیئر، دو طرفہ حضرت اما ہوا، حضرت آدم، اما ہوا سارا آنکھوں پہ، حضرت آدم سارا آنکھوں پہ، دونوں طرفہ محبت. اس لیے جب محبت دونوں طرفہ ہوتی ہے پھر مزہ دیتی ہے. اس لیے مزہ دیتی ہے. اگر یک طرفہ، پھر وہ سمجھ لو کہ وہ آپ کی محبت میں وہ شدت ہی نہیں ہے، وہ شدت ہی نہیں ہے. وہ شدت لے کے آؤ، پھر دو طرفہ مزہ آئے گا. اب وہاں شدت کا آپ نہیں پہنچے، پھر آپ کو نہیں ملی، پھر سمجھ لو کہ آپ کی شدت نہیں تھی. وہ پھر آپ اس بندے کو، دوسرے بندے کو گلا نہیں کر سکتے، یار میں اس سے اتنی محبت کرتا ہوں. وہ آپ کی ذاتی رائے، آپ ہی کرتے رہے ہیں نا. آپ اس شدت سے کیوں نہیں کرتے رہے؟ آپ اتنی شدت سے کرتے تو وہ بھی آپ سے کرتا. چاہے آپ کی اس سے شادی ہوتی نہ ہوتی، چاہے آپ کو ملتا نہ ملتا، مگر محبت ضرور کرتا. 100 باتوں کی ایک بات